बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक ताला ने हमको दुनिया में इबादत के लिए पैदा फरमाया है। हमारा सबका खालिक एक ही मालिक है, खुदा। वो हमारे को पैदा करने से 50,000 साल पहले हमारी मुक़द्दर को लिख चुका है। हम कहाँ खाते हैं, कहाँ पीते हैं, हमारा गुज़ार कैसा होता है, हम दुनिया में क्या करेंगे और कैसे भले काम करेंगे, हमारा मुक़द्दर पूरा लिख चुका हुआ है। हमें कैसा हमारा इंतकाल होगा। इस्लाम में ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह कलमा पढ़ने के बाद नमाज 5 फ़र्ज़ हो जाती है। उसके बाद रोज़ा फ़र्ज़ हो जाता है। उसके बाद माली इस्तिताअत रखने पर ज़कात फ़र्ज़ हो जाता है। उससे और भी माली इस्तिताअत बढ़ जाने पर हज फ़र्ज़ हो जाता है। ये मुसलमान के 5 अरकान है। और मुसलमान का कामिल ईमान ये है कि खालिक़ कायनात एक है। हमारे आखिरुज़्ज़मा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और पैगंबर हैं। हम उनकी इत्तिबा करते हैं और ये पैगाम देते हैं आक़ाए मदीना सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमन का पैगाम देते हैं। तो अपने आप की ज़िंदगी जैसे बसर करना, उन्होंने हमें प्रैक्टिकल तौर पे हर चीज़, यानी अल्लाह का बंदा जब दुनिया में पैदा होता है तो उसको पहले सीधे कान में अज़ाब बोली जाती है, दाएं कान में, बाएं कान में अक़ामत बोली जाती है और वहाँ से हमारी ज़िंदगी शुरू होती है। उसके बाद ख़बर को लेके जाके ख़बर में पहुँचाने तक तमाम बदले के दिन, इस्लाम एक बदले का दिन है। हमें जैसा करेंगे हमें वैसा बदला मिलेगा। जैसा हमें नेक काम करेंगे नेकी की जज़ा मिलेगी, उसी तरीक़े से हम बदकारी करेंगे बदकारी का सज़ा मिलेंगी। ये हमारा ईमान है। और फ़रिश्तों पर, मलाइका पर, नबियों पर, फ़रिश्तों पर, मलाइका पर, गैब की बातों पर हमारा ईमान है। आसमान के 4 किताबें हैं, ज़बूर, तौरात, इंजील, कुरान। ये 4 किताबों का पूरा कुरान में हमें बताया गया है। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक़, आपके ज़माने में एक बुढ़िया हुआ करती थी। आप रोज़ फजर की नमाज़ जाने पर और आपके ऊपर कूड़ा कचरा गंदगी डाला करती थी, रोज़ डाला करती थी। एक रोज़ बुढ़िया ने आपके ऊपर कचरा नहीं डाला तो आपने गौर और फ़िक्र किया कि आप बुढ़िया आज क्यों मेरे ऊपर कूड़ा कचरा नहीं डाली। फिर दूसरे दिन भी देखा आपने, देख के बुढ़िया को तबीयत पूछने उसके घर चला गए। बुढ़िया को माई माई आवाज़ दी। बुढ़िया ने कौन पूछा, आपने फरमाया मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बुढ़िया ने बड़ी जलाली से क्यों आए हो बोल के पूछा। मैं आपकी तबीयत पूछने आया हूँ बोल के। बुढ़िया ने मुतस्सिर हुआ, मैं इतनी गई गुजरी थी, आपके ऊपर कूड़ा कचरा डालती थी, फिर भी आप मुझे मेरी तबीयत पूछने आए। ये पूछकर उसने अखलाक मेरे आक़ाए मदीना सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के देख कर बुढ़िया ने मुतमईन हो के ईमान ला लिया। उसी तरीक़े से और एक बुढ़िया थी, हमारे पूर्वकों का बुत परस्ती छोड़कर
حقیقی مالک کے طرف آؤ بول کے میرے آقا کا دعوت کو سن کر بڑھیا نے یہ مکے میں ایک شخص آئے ہے، وہ شخص نے ہمارے مذہب کو چھوڑ کر اسلام کی دعوت دیتے ہیں، ایک ہی خالق بولتے ہیں بول کے گاؤں چھوڑ کے چلے جانے کا ارادہ کر لیا، اور وہ بڑھیا اپنا ساز اور سامان ایک موٹا بن کر اپنے سر پر رکھ کر چلتی رہی۔ دوران اس چلتے دوران میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے دیکھا، اس بڑھیا سے کہا ماں کہاں جاتی ہو؟ بڑھیا نے کہا میں گاؤں چھوڑ کر جانے کا ارادہ کر لیا ہے، تو میں چلو آپ کا وہ جو موٹا بوجھ اپنے سر پر رکھ کے بڑھیا کو گاؤں کے باہر تک جانے کے لیے نکل پڑی، تو اپنا اس کا بوجھ لے کر آپ کو اس کے گاؤں کے باہر تک اسے پہنچا دیے۔ بڑھیا سے پوچھا ماں کیوں جانا چاہتی ہو؟ تو بڑھیا نے کہا محمد نام والے ایک بندے نے ہمارے خداؤں سے یہ کر کے ایک حقیقی مالک کی کچھ ان کے خدا کی بات کرتے ہیں، حقیقی خدا کی، میں ہمارا مذہب چھوڑنا نہیں چاہتی، اس لیے میں گاؤں چھوڑ کے چلانا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد میں بڑھیا نے پوچھا بیٹے تم اتنے اچھے ہو کہ میرا بوجھ یہاں تک آپ لے آئے، آپ کا نام کیا ہے؟ انہوں نے کہا وہی محمد میں ہوں جن کے اس سے آپ ہے نا منہ میڑ کے جاتی ہو۔ تو بڑھیا نے بھی متاثر ہو کے ایمان لا لیا۔ اور تیسرا اور ایک واقعہ ہے، ایک اللہ کا بندہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر مہمان بن کے تشریف لایا، آپ نے اس کی بڑی عزت کی، بہت عمدہ کھانا بنا دیا، اس میں اپنے دل میں شرارت رکھ کے اس نے پورا جو مہمانوں کے واسطے کھانا بنایا تھا اس نے زیادہ کھانا کھا لیا، اور اسے بد ہضمی ہو گئی۔ رات بھر وہ رفع حاجت جس مہمان نوازی کی کوٹڑی تھی وہی کوٹڑی میں عمدہ بچھانا بچھا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے وہاں سلا دیا تھا، وہیں وہ رفع حاجت کرتا رہا۔ صبح وہ رات بھر رفع حاجت کرتا رہا، آدھی رات کو اٹھ کر اس نے وہ کوٹڑی چھوڑ کے چلا گیا۔ اس کے جانے پر راہ میں اسے یاد آئی اپنی بیشی قیمت تلوار اس کوٹڑی میں چھوڑ دیا ہے، تو پھر واپس چلا آیا۔ صبح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کوٹڑی میں اسے نہ پایا تو آپ بہت رنجیدہ ہوئے۔ وہ جو بچھانا وہ رفع حاجت کر کے گندا کر دیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے اسے دھونے لگے۔ اتنے میں آپ کے جو ساتھی صحابہ اکرام جو تھے آ کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ میں کر دوں گا کہنے پر آپ نے کہا وہ میرا مہمان ہے۔ پھر وہ آپ اپنے دست مبارک سے دھوتے رہے۔ اسی وقت وہ یہودی مہمان آپ کی وہاں کوٹڑی پہ چلا آیا، آپ کا یہ دیکھ کر، یہ اس کی گندگی دھونا دیکھ کر